बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज कुंदल। तीन बड़ी खबरें हैं दो सूबों के अंदर। पंजाब खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज की आमद कहाँ से हुआ है? क्या समरी मूव कर दी गई है या पंजाब के या खैबर पख्तूनख्वा के गवर्नर्स ने रिकमेंडेशंस भेज दी हैं और उन्होंने विफाक से कहा है कि आप यहाँ पे गवर्नर राज लगा दें और इसका तरीकाकार क्या होगा? क्या सदर आरिफ अलवी रुकावट बन सकते हैं, नहीं बनते? पहली खबर। दूसरी खबर, इस्लामाबाद पुलिस को पंजाब में दाखिल करने के हवाले से बाकायदा ऑन पेपर इजाजत मांग ली गई है। यह बहुत बड़ा ब्लंडर है और क्या होने जा रहा है इसके बाद ऑल्टरनेट प्लान क्या है, उस सारी सूरत हाल से हट के एक FIR दर्ज हुई। इमरान खान ने एक अहम मुलाकात बनी गाला जमान पार्क के अंदर थोड़ी देर पहले की है और अदालत का कमाल देखिए कि वो FIR 24 घंटे भी नहीं निकाल सकी और वो FIR ठुस हो गई है। मैं आपको इस हवाले से तमाम तर तफसीलात बताने से पहले सबसे पहली बात गवर्नर राज से शुरू करते हैं। आप जानते हैं कि पंजाब के अंदर आज रेंजर्स अपॉइंट की गई है और पंजाब के गवर्नर बलीगुर रहमान, जिनका ताल्लुक नून लीग से है, बहावलपुर से उनका ताल्लुक है, बड़े खुशकिस्मत गवर्नर हैं। रेंजर्स कहा और रेंजर्स आ गई, क्योंकि उमर सरफराज चीमा जिनको तहरीक इंसाफ ने अपॉइंट किया था वो तो खत लिखते रहे लेकिन रेंजर्स नहीं पहुंच सकी थी और उनके साथ जो कुछ हुआ वो हम सब के सामने तारीख का हिस्सा। अब सूरत हाल है क्या? चूंकि इस वक्त रोड्स बंद हैं, मैंने आपको बताया था कि मोटरवेज बंद हैं और रावलपिंडी शहर को बंद कर दिया गया। मोटरवे के बाद जो है मेट्रो सर्विस महदूद, ये सारी खबरें मैंने डिटेल्स में आपको दी हैं। इस सारी सूरत हाल में इस्लामाबाद जो है वो अब विफाकी हुकूमत शहर के अंदर तक महदूद होकर रह गई है और बार बार लोग वहां पे एहतजाज कर रहे हैं। इस सारे सिनेरियो के अंदर अब हुआ क्या है? एक जानिब धमकियां दे रहे हैं, दूसरी जानिब खत लिख रहे हैं, तीसरे नंबर के ऊपर गवर्नर राज के ऑप्शन है। गवर्नर राज के हवाले से चूंकि आप जानते हैं किसी भी सूबे के अंदर विफाकी हुकूमत के पास इख्तियार होता है, लेकिन इख्तियार ऐसे इस्तेमाल नहीं किया जा सकता कि आप सुबह उठें और आप कहें गवर्नर राज। उसके लिए कुछ रिक्वायरमेंट्स हैं। मिसाल के तौर पर जी कोई ऐसी सिचुएशन हो जो बियॉन्ड कंट्रोल हो जाए, अमनो अमान का बहाना बनाया जा रहा है। और सबसे पहले जो आज पंजाब के गवर्नर बलीगुर रहमान है, उन्होंने कहा है जी अमनो अमान की सूरत हाल बिगड़ी तो पंजाब में गवर्नर राज लगा दिया जाएगा। खैबर पख्तूनख्वा से ज्यादा तकलीफ पंजाब की है और उनके मुताबिक ये इंतहाई कदम होगा, लेकिन आइन में इसकी जगह मौजूद है और ये नामुमकिनात में से नहीं है। लेकिन इसमें एक बात है, पार्लियामेंट से मंजूरी लेनी पड़ेगी और उसके बाद सदर पाकिस्तान ने उस समरी के ऊपर दस्तखत करने हैं। अब देखना यह है कि क्या यह भी कोई चाल उल्टी पड़ जाएगी। दूसरी जानिब मैं आपको यह बात भी बताऊं कि वजारत दाखिला ने पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के चीफ सेक्रेटरीज को खत लिखा है। उनको कहा है कि ये मोटरवे, फलां मोटरवे ये बंद कर दी गई हैं और ये सूबाई हुकूमतों की जिम्मेदारी है कि आप इन रोड्स को खोलें। और पुलिस जो है वहां पे तमाशाई बनी हुई है, चंद शरपसंद आते हैं वो रोड्स को ब्लॉक कर देते हैं। इसीलिए इमरान खान ने कहा था कि राना सनाउल्लाह की तैयारियां इस्लामाबाद के अंदर हैं, हम वो करेंगे जो इसके वहमो गुमान में भी नहीं है। और अब से थोड़ी देर पहले राना सनाउल्लाह ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और राना सनाउल्लाह ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए एक जानिब मजाक उड़ाया और कहा जी इनकलाब लाने की बातें करते हैं और एक मर्जी की FIR भी दर्ज नहीं कर सके। मसला ये नहीं है, मसला इनकलाब का आपसे पूछना ही चाहिए कि जब मरियम नवाज और जो उनके शौहर हैं कैप्टन सफदरी कराची गए थे, मज़ार कायद के ऊपर नारे लगाए थे, रात में होटल में स्टे था और ताकतवरों ने कहा था कि FIR दर्ज करो। और सिंध पुलिस चूंकि आपकी इत्तेहादी थी, उन दिनों PDM नई नई बनी थी, तो FIR दर्ज नहीं हुई थी। और रात को 4 बजे IG कहां कौन उठा के ले गया था और सुबह FIR हुई थी और कैप्टन सफदर की गिरफ्तारी हुई थी, आपने FIR रोक ली थी। आपका इनकलाब कहां पे था? ये बातें सियासतदान एक दूसरे को ताने ना दें, इसके ऊपर सोचें कि इस मुल्क के अंदर इख्तियार किसके पास है और सियासतदान अवाम के सामने इतने बेबस क्यों दिखाई देते हैं। दूसरी जानिब उन्होंने कहा है जी खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब हुकूमत को मरास्ता लिख रहे हैं, जो कि लिख दिया गया है, जो मैंने इससे पहले आपको बता दिया। और उनके मुताबिक जी रोड्स खोलें, अगर आप रोड्स नहीं खोलेंगे तो इसके संगीन आईनी नताइज होंगे। धमकियां दे रहे हैं, साथ ये कह रहे हैं रोड्स खोलें। क्या आईनी नताइज होंगे? बिल्कुल वही आईनी नताइज होंगे जो आप गवर्नर राज इंपोज कर सकते हैं। गवर्नर राज इंपोज करेंगे तो वो कैसे लगेगा? क्या उससे हालात कंट्रोल में आ जाएंगे? बिल्कुल भी कंट्रोल में नहीं आएंगे। इमरान खान पहले से ज्यादा ताकतवर होंगे। वो तो अवाम के सामने आपकी हुकूमत अनपॉपुलर है, आपकी हुकूमत इलेक्शन से भाग रही है। आप अगर मिसाल के तौर पर तहरीक इंसाफ की हुकूमत गिरा भी दें, कब तक रह लेंगे? 6-7 महीने के पीछे रह गए, उसके बाद तो जनरल इलेक्शन में जाना है। तो इमरान खान पहले से ज्यादा ताकत के साथ जो है लोगों के सामने अपना मुकदमा
رکھیں گے تو آپ غلطی کریں گے. عمران خان آپ کو فرسٹریٹ کر رہے ہیں, آپ اشتعال میں آ کے, اور وہ غلطی اور وہ ساری چیزیں عمران خان کے حق میں جائیں گی جو کہ آپ کو فی الحال سمجھ نہیں آ رہی. دوسری جانب اسلام آباد کی پولیس کو پنجاب میں داخل کرنے کی کوشش کی گئی ہے. اسلام آباد پولیس نے سیکٹری داخلہ جو رانا ثناء اللہ کے انڈر ہیں اور چیف کمشنر اسلام آباد کو ایک خط لکھا ہے, اور ان کے مطابق M1 M2 کو کلیئر کروانے کے لیے انہیں پنجاب کے اندر داخل ہونے کی اجازت دی جائے. ان کے مطابق ایئرپورٹ کو جانے والا راستہ ہے, اور چونکہ غیر ملکی مسافروں نے بھی جانا ہوتا ہے, اور ایئرپورٹ جو ہے وہ اہم تنصیبات کے اندر شمار ہوتا ہے, اور یہ آئین کے آرٹیکل 151 اور فلاں آرٹیکل جو ہے اس کے اندر آتا ہے. تو اس لیے ضروری یہ ہے کہ آپ ان سے روڈز کو خالی کروانے کی ہمیں اجازت دیں. لیکن اب اگر سوچیں کہ اگر اسلام آباد پولیس پنجاب کے اندر داخل ہوتی ہے اور پنجاب پولیس ان کا ٹاکرا کرتی ہے تو اس تصادم کا ذمہ دار کون ہوگا؟ لیکن میں آپ کو یہاں پہ بتانا چاہتا ہوں کہ ان کو تو گرین سگنل آپ دے رہے ہیں کہ ہم یہ کریں گے, روڈز کھلوائیں گے. اصل کہانی اسلام آباد پولیس کو داخل کرنا نہیں ہے. اصل کہانی یہ ہے کہ یہ رینجرز اور ایف سی کو داخل کرنے جا رہے ہیں اور اس کو استعمال کرنے جا رہے ہیں. لیکن اگر آپ یہ کریں گے تو پنجاب پولیس سے ٹاکرا ہوگا, تصادم ہوگا. یہاں پہ حکومت ہے, وفاقی اور صوبائی ادارے اپنے آمنے سامنے ہوں گے. پھر کیا کریں گے؟ آپ نے جتنا پلان کیا ہے وہ 27 کلومیٹر کے اندر کیا باہر دونوں طرف عمران خان بار بار یہی کہہ رہے تھے کہ کشمیر کی حکومت ہماری ہے, خیبر پختونخوا کی حکومت ہماری ہے, پنجاب کی حکومت ہماری ہے. آپ کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے. آپ تو اسلام آباد کے اندر موجود ایئرپورٹ کو بھی نہیں چلا پا رہے, اور آپ کہتے ہیں کہ ہم عمران خان کو اتنا انقلابی ہے تو ایف آئی آر آپ دکھائیں ذرا چلا کے, اور پھر آپ دیکھیں آپ کے ساتھ ہوتا کیا. یہ صورتحال اس قسم کی خراب ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. اب آ جاتے ہیں اس بات کے اوپر, ایف آئی آر والے معاملے کے اوپر. ایف آئی آر درج ہو گئی, اور درج ہونے کے بعد سپریم کورٹ میں بتا بھی دیا گیا. لیکن پہلے وقت سے آپ کو بتا رہے ہیں کہ اس ایف آئی آر کی, جیسے آج فواد چوری نے کہا کہ سانحہ وزیر آباد کے FIR درج ہی نہیں ہوئی کیونکہ ہم نے درخواست دی, نہ اس میں مدعی کا نام ہے نہ کسی کا نام ہے, تو ہم اس کو نہیں مانتے. آپ کو میں بتانا یہ چاہتا ہوں کہ اب سے تھوڑی دیر پہلے ایک ملاقات ہوئی ہے, اور یہ ملاقات زمان پارک کے اندر ہوئی ہے. اور یہ ملاقات کس کے درمیان تھی؟ یہ ملاقات اعتزاز احسن اور عمران خان کے درمیان ہوئی ہے. اب اعتزاز احسن عمران خان کے ہمسائے بھی ہیں, اور اعتزاز احسن کا پہلے لمحے سے یہ موقف ہے کہ انہوں نے کیس خراب کر دیا, پولیس نے پوسٹ مارٹم انہوں نے نہیں کروایا, اور یہ عدالت سے رجوع کریں گے تو عدالت بالکل اس ایف آئی آر کو اڑا دے گی. میں آپ کو بتانا یہ چاہتا ہوں کہ اب اعتزاز احسن کے ساتھ انہوں نے مشاورت کی ہے, اور پاکستان تحریک انصاف نے اس ایف آئی آر کو چیلنج کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے. اب میں آپ کو بتانا یہ چاہتا ہوں کہ یہ ٹھس کیسے ہو گئی ہے. ایف آئی آر میں عمران خان کو ریلیف عدالت دے سکتی ہے. آپ کہیں گے کیسے ایف آئی آر داخل ہو گئی ہے؟ میں آپ کو مثال دینا چاہتا ہوں. نون لیگ کو پرانی عادت ہے, وہ اس قسم کی حرکتیں کرتے ہیں اور پھر ایف آئی آر بھی اپنی مرضی کرنا چاہتے ہیں. واپس آپ کو لے کے جانا چاہتا ہوں 2013-14 کے اندر لاہور کے اندر ماڈل ٹاؤن واقعہ ہوا تھا. اس ماڈل ٹاؤن واقعے کے اندر تحریک منہاج القرآن والے کہتے تھے, پاکستان عوامی تحریک والے طاہر القادری صاحب, کہ ہم نے پوری کابینہ کے فلاں فلاں فرد کو نامینیٹ کرنا ہے. پنجاب کے اندر ان کی حکومت تھی, انہوں نے ایف آئی آر درج وہ نہیں ہونے دی تھی, اپنی مرضی سے کی تھی. بعد میں عوامی تحریک نے عدالت سے رجوع کیا تھا, اور عدالت کے حکم کے اوپر عوامی تحریک کی مرضی کے مطابق منو ان ایف آئی آر آپ کو درج کرنی پڑی تھی. آج اعتزاز احسن نے بھی کہا ہے کہ آپ عدالت سے رجوع کریں اور عدالت آپ کو ریلیف دے گی, اور منو ان جو آپ چاہتے ہیں, جو مرضی. لوگ کہہ رہے ہیں جی آپ پہلے ثبوت دیں جی فلاں. بھائی ایف آئی آر ہوتی ہی تحقیقات کے لیے ہے, وہاں پہ ثبوت ہوتے ہیں. ایف آئی آر کا مطلب ہے فرسٹ انفارمیشن رپورٹ, جو مجھے لگتا ہے, جو میرے نالج میں ہے. تو اب اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف یہ کرنے جا رہی. دوسری جانب پنجاب پولیس نے محکمہ داخلہ پنجاب کو 5 رکنی جی آئی ٹی بنانے کی درخواست کر دی ہے, جس میں ایڈیشنل آئی جی ریاض نذیر گاڑا کو سربراہ مقرر کیا گیا ہے. ڈی آئی جی انویسٹیگیشن ناصر ستی اس کے اندر ہیں, ایڈیشنل آئی جی مانیٹرنگ احسان الحق اس کے اندر ہیں. 2 خفیہ اداروں کے لوگ شامل ہوں گے. اس کے بعد 5 رکنی جی آئی ٹی کا نوٹیفیکیشن ہوگا کیونکہ وفاق نے بھی کہا ہے, لیکن آئی ایس آئی ایم آئی معذرت کر چکی ہے, ہم اس کا حصہ نہیں بنیں گے عمران خان والے معاملے کا. آپ اندر دیکھیں کہ 2 خفیہ ادارے کون سے ہو سکتے ہیں. پھر اس کے بعد آئی بی ہی بچتا ہے یا پھر اسپیشل برانچ ہے. تو یہ بڑا انٹرسٹنگ معاملہ ہے, اس کے اوپر ہم نظر رکھے ہوئے مزید اپڈیٹس لے کے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.